वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे अपोजिशन जमातों का। नवाज लीग के सरबराह शहबाज शरीफ साहब ने आज जमीयत उलमा इस्लाम फे के अमीर मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने हुकूमत के मुखालिफ जो एक तहरीक है और अपोजिशन जमातों की APC का जो एजेंडा है उसको फाइनल करने के लिए मुशावरत जारी रखने का फैसला किया और साथ में ये ऐलान भी किया कि रहबर कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा। ये मुलाकात एक ऐसे वक्त में हुई है जब JUIF नवाज लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर मुश्तरका तहरीक चलाने के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का जिक्र कर चुकी है। APC में भी इन दोनों जमातों की जानिब से वाज़े यकीन दहानी ना मिलने की सूरत में JUIF ने APC का बॉयकॉट का ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ हुकूमत और नवाज लीग के दरमियान नवाज शरीफ साहब की लंदन में बदस्तूर मौजूदगी के ऊपर भी काफ़ी तनाव बढ़ गया है। हुकूमत जो है वो अब कहती है कि उसकी कोशिश ये होगी कि नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए तमाम कानूनी ऑप्शंस का इस्तेमाल करेंगे, जबकि नवाज लीग ने यह वाजे कर दिया है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी तभी होगी जब डॉक्टर्स उनको इजाज़त देंगे या इस तरह एडवाइस करेंगे। सियासी महाज की बात करें तो नवाज लीग ने तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साला जो अब टेन्योर है अब तक का, उसके ऊपर एक वाइट पेपर जारी कर दिया है और कहा है कि इन 2 सालों के अंदर मईशत हो या खारजा पॉलिसी हो या इदारे हों, इन सब की तबाही के ये 2 साल रहे हैं। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद खुर्रम दस्तगीर खान साहब, ये नायब सदर हैं मुस्लिम लीग नवाज के और साबिक वफाकी वजीर। वेलकम टू द शो सर। सर, आज फिर मुलाकात हुई JUIF से, शहबाज शरीफ साहब खुद गए, मौलाना साहब से मुलाकात की। कोई गिले शिकवे जो थे मौलाना साहब के, कोई उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात से वो दूर हुए या अभी सिर्फ इतना ही फैसला हुआ है कि बात करते रहेंगे कि ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो जाए? मौलाना के गिले शिकवे आज की मुलाकात के बाद दूर हो गए हैं और पहले भी उनके बड़े नाराजगी का इजहार किया, तब भी हम उनके साथ इकट्ठे बैठते थे पार्लियामान में भी, और उनके पास गाहे बगाए मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर अरकान हैं, मेंबरान पार्लियामान, वो मौलाना साहब से मुलाकात भी करते रहे। तो हमेशा राब्ता मौजूद रहा है। आज सदर पार्टी वहाँ तशरीफ ले गए और मुझे ये उम्मीद है कि आज की जो मुलाकात हुई है उसका एक नतीजा तो ये होगा कि जो मौलाना ने आज कहा है कि वो छोटी पार्टियों के साथ कंसल्टेशन है वो मुकम्मल करके तो फिर बहुत जल्द रहबर कमेटी का इजलास होगा और फिर जैसे ही आशूरा मुहर्रम गुजरता है तो फिर APC का ऐलान भी हो जाए। सर, तो हमें जरा ये समझाइएगा कि अगर APC जो है उसके ऊपर फैसला हो गया है तब जब सब जमातों का कि वो बुलानी है और उसमें बात करनी है, तो फिर रहबर कमेटी का पहले इजलास आप किस लिए बुलाएंगे या क्यों अपोजिशन की जमातें वो पहले बुलाएंगी? जी, रहबर कमेटी का तो मकसद ये है कि जो एजेंडा है मसलन हम जो मुस्लिम लीग नून की बहुत एक वाज़े राय है कि क्या हमें जो जिस सवाल का जवाब चाहिए कि इस हुकूमत को क्या ऐवान के अंदर से तब्दील किया जाए या इंतखाबात के जरिए तब्दील किया जाए। मुस्लिम लीग नून की राय बड़ी वाज़े है कि इंतखाबात ही जो मौजूदा पाकिस्तान जिस मुआशी काले गड़े में गिर चुका है और जिस खारजा पॉलिसी के तारीख कुएं में गिर चुका है और जो वफाकियत और जमहूरियत की जो तबाही हमारी आंखों के सामने हो रही है, इसका एक ही हल है कि साफ शफाफ और मुदाखलत से पाक इंतखाबात हो। लेकिन इसमें ये बहुत बड़ी रुकावट है जहां जिसका मैंने जिक्र किया, मुदाखलत से पाक। तो उस तक पहुंचने के लिए मुख्तलिफ जमातों के पास क्या सोच है वो बहुत ज़रूरी है और फिर इस पर भी गौर करना है कि क्या अगर सूबों में एक अपॉर्चुनिटी उठती है हुकूमत को ऐवान के अंदर तब्दील करने की तो क्या उस पर अमल किया जाए। तो बहुत सारे ऐसे स्ट्रैटेजी के भी सवाल हैं और टैक्टिक्स के भी सवाल हैं जो रहबर कमेटी में जिनका पहले तयन किया जाएगा और फिर जब APC होगी तो उस पर जो हतमी फैसले हैं वो कर दिए जाएंगे। ये बात वाज़े है कि आशूरा के बाद जो है मुत्तहिदा अपोजिशन अवामी राब्ता मुहिम शुरू करेगी और पूरे मुल्क में मुख्तलिफ जगहों पर जलसे होंगे जहां हम ये अपना जो पैगाम है कि आज के जो अवाम 78 रुपए किलो जो आटा है
और 110 रुपए किलो चीनी है, जिससे उनकी गर्दनें कट रही हैं, उनके बच्चे भूखे हैं, वो परेशान हैं कि हम बिजली का बिल दें कि अपने बच्चों को खाना खिलाएं। उनकी आवाज़ हमें बनना है और उनकी जो तकलीफ, आवाम की तकलीफ की जो चीखें हैं, वो इन फॉशिस्ट हुक्मरानों के कानों तक पहुंचानी। सर, तो आपने कहा कि जब बैठेंगे तो हिकमत अमली तय करनी है, स्ट्रैटेजी हो, टैक्टिक्स हो, कि बात करनी है कि इन हाउस चेंज होना चाहिए, इलेक्शन होने चाहिए। तो जब हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की अब हिकमत अमली ये है, या उनका फैसला जमात का ये है कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्शंस ही हल हैं हर चीज का? अगर कोई इन हाउस मूवमेंट हुई नेशनल असेंबली के लेवल पे, तो आप लोग उसके अंदर इंटरेस्टेड नहीं है? नहीं, देखिए, ये हमारी राय है, लेकिन चूंकि हमने तमाम जमातों को साथ लेकर चलना है, बड़ी जमातों को भी, छोटी को भी, और इसमें ऑफ कोर्स सिर्फ नेशनल असेंबली नहीं, सेनेट भी शामिल है। तो ये जो सारे, और जो हमारे पिछले सर, साल हुकूमत का चेंज तो फिर नेशनल असेंबली में होगा ना, सेनेट से तो नहीं जी होगा। ऑफ कोर्स, लेकिन ये है कि हम कन्विंस करने की कोशिश करेंगे तमाम जमातों को कि हमें इंतखाबात ही बेहतर एक हल है आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि ये हुकूमत जो है वो बहुत सारे बंद रास्तों में इसने पाकिस्तान को डाल दिया है, चाहे वो मुशीयत का रास्ता हो, खारजा पॉलिसी का रास्ता हो, वफाकियत और जमहूरियत, इन सब को बंद गली में जब डाल दिया जाए तो बंद गली में तरीका एक ही है जमहूरी मुआशरों में, कि नए इंतखाबात हों और अवाम को फिर मौका दिया जाए। लेकिन ये, जिस तरह मैंने कहा, ये बहुत बड़ा सवाल है 2018 के इंतखाबात के बाद, कि क्या जो अगले आने वाले इंतखाबात हैं वो मुदाखलत से पाक हो सकते हैं। उसमें चूंकि पाकिस्तान की सियासत में जो इदारों की मुदाखलत है, उसको किस तरह, अगर खत्म नहीं तो कम से कम किया जाए इंतखाबात की हद तक। तो सर, इसका आपके पास क्या जवाब है? मतलब कि अगर आप कह रहे हैं कि आपकी जमात ने ये फैसला कर लिया है कि मुदाखलत कम होनी चाहिए, तो फिर आपकी हिकमत अमली, या व्हाट आर द सजेशंस दैट यू विल ब्रिंग टू द टेबल फॉर दिस? जी, सजेशंस तो गुफ्तगू ही होनी है, लेकिन शरीफ की बड़ी वाज़ेह हिदायत है कि हमें पूरी कोशिश करनी है कि हर कदम जो है वो मुत्तहिदा अपोजिशन के परचम तले हम उठाएं। वो चाहे इदारों से गुफ्तगू भी है, वो भी सबको इत्मीद में लेकर होनी चाहिए, ताकि ये जो इशू है ना जी, कि पाकिस्तान, जैसा मैंने कहा कि पाकिस्तान में जो आईनी बंदोबस्त है, वो एक ऐसी मुश्किल में फंस गया है कि जब तक इसमें एक गुफ्तगू नहीं होगी और वसी गुफ्तगू सबको इत्मीद में लेकर नहीं होगी, पाकिस्तान में जो हाकमियत का मामला है वो बड़ा गंभीर हो गया है इस हुकूमत की नालायकी और नाअहली की वजह से। तो सर, फिर ये तो बताएं कि अगर आप हिकमत अमली अपनी शेयर नहीं करना चाहते कि इलेक्शंस को किस तरह साफ और शफाफ करेंगे, तो फिर बाकी जमातों का क्या स्टैंड है? आपकी बातों से ये लगता है कि जैसे अगर आप लोग नए इलेक्शंस चाहते हैं, मगर आप साथ में ये कह रहे हैं कि मुत्तहिदा अपोजिशन को साथ लेके चलना है, तो दैट मीन्स कि उनमें से कोई अभी राजी नहीं है इस पे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हाँ, आई मीन, लाइक, व्हाट डू यू हैव टू, एक पेज पे आप लोग हैं कि नहीं इन टर्म्स ऑफ फ्रेश इलेक्शंस? जी, इसीलिए ये जो प्रोसेस है जिसको राहबर कमेटी का नाम दिया गया है, ये सारी बातें वहां पहले थ्रैश आउट होंगी, ताकि जब तक हम एपीसी में पहुंचे तो बहुत सारे कम से कम जो ऑप्शंस हैं इन सवालों के जवाबात में, वो ऑप्शंस वाजे हों, जिन पर जो लीडरान है पार्टियों के, वो वाजे तौर पर फैसला कर सकें। इस तरह की, मैंने कहा, एक बात तो वाजे है कि आशूरा के बाद मुत्तहिदा अपोजिशन जो है वो अवाम के पास जलसों की सूरत में, एहतजाजी रैलियों की सूरत में हम जाएंगे और अपना मुकदमा अवाम के साथ भी रखेंगे। पार्लियामान में भी पूरी कोशिश करेंगे कि जो हमारा आपस में ताउन है सेनेट में और कौमी असम्बली में, वो पहले से बहुत ज्यादा गहरा हो। उसके लिए भी एक बड़ी मेहनत की जरूरत है, जिसका आगाज हमने कर दिया। अच्छा सर, तो अब मौलाना फजलुर रहमान साहब के कोई गिले शिकवे रह गए? क्योंकि वो तो पहले दिन से ही चाहते थे कि सड़कों पे सब निकल आए, एहतजाज हो, बल्कि यहाँ उस वक्त, इफ आई रिमेम्बर करेक्टली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का मौक़िफ़ फर्क था। आप कहते थे कि हुकूमत को वक्त देना है। कहीं ना कहीं तो जो डिस्टेंस पैदा हुआ या फासला बढ़ा आप दोनों जमातों के दरमियान, वो इसी इशू पे था कि वो हुकूमत गिराना चाहते थे, आप लोग शायद वक्त देना चाहते थे। अब मौलाना साहब की क्या डिमांड है?
نہیں، ہم وقت دینے کا معاملہ نہیں تھا. ایک ہم یہ کسی بھی طرح ایک پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کرنا چاہتے کہ ایک خاص تعداد پاکستان کے شہریوں کی وہ اگر اسلام آباد میں اکٹھی ہو جائے تو حکومت تبدیل ہو جائے. یہ کسی بھی صورت میں پاکستان کے آئین کی عملداری کے لیے اور جمہوریت کے لیے بہتر بات نہیں. چاہے یہ ظالم اور فاشسٹ حکومت کو گرانا جو ہے، اس کو بھی ایک خاص طریقے سے اور آئین کی حدود میں رہتے ہوئے اور ایک نیگوسیشن کے ذریعے، عوامی رابطے کے ذریعے، عوامی پریشر کے ذریعے ہم نے اپنے مقاصد حاصل کرنے ہیں. یہ جو خیال ہے کہ جی ایک جتھا آ جائے، جس طرح 2014 میں یہاں آ گیا تھا ڈی گراؤنڈ میں اور 126 دن بیٹھا رہا، اور ان کی کوشش یہ تھی جس میں پارلیمان کے انہوں نے جنگلے گرائے، صدر ہاؤس پر حملہ کیا، پی ٹی وی پر ڈنڈوں سے قبضہ کیا، اسلام آباد پولیس کے افسروں اور اہلکاروں کو زد و کوب کیا، اپنے لوگوں کو زبردستی، آج جو وزیر اعظم ہیں وہ ڈنڈے کے زور پہ اپنے لوگوں کو پولیس سے جو ہے رہا کروا کے لے کے گئے تھے غیر قانونی طریقے سے. تو یہ جو طریقہ کار ہے یہ ایک دفعہ تو ہو گیا کیونکہ ایک منتخب حکومت اس وقت موجود تھی تو جو خرم اس صاحب معاملے معاف کو دیکھ کریے رہی گا تھی. سر، تو یہ آپ کی دوبارہ ہم بات ریپیٹ کاٹ نہیں کر رہی ہوں، یا ہاں میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں سر، بٹ سڑکوں پہ یا جتھا لا کے آپ نے حکومت نہیں گرانی، ان ہاؤس چینج بھی نہیں چاہیے، تو سر الیکشن پھر آپ کیسے نیا کال کریں گے؟ مطلب کہ یہی تو مسئلہ ہے. پہلے دن سے، پچھلے سال سے جب بھی اپوزیشن سے بات کرتے ہیں تو آپ لوگ کہتے ہیں کہ حکومت رہنی بھی نہیں چاہیے، پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم فورسبلی بھی گرائیں گے نہیں، ان ہاؤس چینج بھی نہیں ہوگا. تو سر پیچھے کیا رہ گیا پھر؟ یہ کچھ ہمیں سمجھائے نا. اور معاف کریے گا یہ سوال اس لیے پوچھتے ہیں کہ پھر لگتا ہے کہ اپوزیشن سنجیدہ نہیں ہے، یہ صرف وہ جو کہتے ہیں نا ٹاک شوز کی حد تک یہ گفتگو ہے کہ ہم حکومت گرائیں گے، بیکاز اٹ ڈزنٹ لائک لاجکلی سمجھ نہیں آتا کہ کیسے ہوگا یہ سب کچھ. یہ ایک بڑا نازک آئینی راستہ ہے کہ ہم نے انارکی پھیلائے بغیر اس ملک میں ایک پرامن طریقے سے جمہوری اور آئینی طریقے سے تبدیلی لے کر آنا. ہو سکتا ہے سر بہت کوئی ساری ایگزامپل دینا کہ یہ کیسے، کوئی ایگزامپل دیں کہ یہ کہاں اور کیسے ہوا جو ہم نے یہ آپ چاہ دیکھا رہے ہے ہیں کہ جس کو ریپیٹ دنیا کرنا. کے بہت تعداد سڑکوں پر آئی ہے تو وہ وزیر اعظم ہاؤس یا جو بھی ان کے چیف ایگزیکٹو تھے اس پر حملہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. ان کے لوگوں نے خود ریزائن کیا ہے. ان کو پارلیمنٹ کے جنگلے گرانے کی ضرورت نہیں پڑی، پی ٹی وی پر قبضے کرنے کی ضرورت نہیں پڑی. ان کی وہاں کے جو حکمران تھے، جب ایک عوام کا مستقل پریشر آیا ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم اس کو انتخابات کے ذریعے حل کرتے ہیں. تو یہ جس طرح میں نے کہا یہ تمام باتیں جو ہیں یہ اپوزیشن کے سامنے ہیں. یہ میں مسلم لیگ نون کی حد تک تو ان ہاؤس چینج کو رد کر رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے کہ بہت ساری جماعتیں جو ہیں وہ اس لائے عمل کی طرف ہمیں کنونس کریں. یہی جو وہ ڈسکشن ہے جو اے پی سی سے پہلے ہونی ہے اور جس کے لیے رہبر کمیٹی کی بہت ضرورت ہے کہ یہ جو بیک گراؤنڈ ڈسکشن ہے اس حد تک آپشنز کھل کر ہم اپنے لیڈران کے سامنے رکھ سکیں کہ ہم نے اس سے جو آنے والا موسم خزاں ہے اس میں عوامی رابطے کی جو صورت ہے وہ کیا ہوگی، اس کو کس طرح ایک نقطے پر لے کر آنا ہے جس کے ذریعے ہم انتخابات تک پہنچ. پاکستان مسلم لیگ نواز کے دماغ میں یا آپ لوگوں کے خیال میں ایک تحریر سکوئر جیسی موومنٹ ہوگی اور حکومت خود استعفیٰ دے دے گی؟ جی یہ تو پالیٹکس جو ہے وہ اگر میں لاطینی زبان استعمال کروں ان ویٹرو نہیں ہو سکتی. آپ ٹیسٹ ٹیوب میں رکھ کے پالیٹکس کو نہیں، پالیٹکس ہے ان ویوو. جب آپ سڑک پر جائیں گے تب پتا چلے گا کہ کیا ہوتا ہے. تو یہ جو عمل ہے، جو راست اقدام ہے، وہ خود نئی راہیں کھولتا ہے. تو ہم یہاں بیٹھ کے آج فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ایسے کریں گے تو ایسے ہو جائے گا. جب انشاءاللہ عوام کی ایک بڑی تعداد چاروں صوبوں میں، آزاد کشمیر میں، گلگت بلتستان میں سڑکوں پر آئے گی اس مہنگے آٹے اور چینی کے خلاف، یہ مافیا کی سہولت کار حکومت کے خلاف، تو پھر نئے رستے خود کھلیں گے. اچھا سر، رننگ آؤٹ آف ٹائم، وقت ذرا کم ہے. کچھ آج کل اس طرح کی بھی اطلاعات آ رہی تھیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں اب وہ پارٹی کو خود ڈائریکٹلی دیکھ رہے ہیں. غالباً وہ شاید شہباز شریف صاحب جس طرح پارٹی چلا رہے تھے یا فیصلے کر رہے تھے وہ خوش نہیں تھے اس سے. ان خبروں میں سر کس حد تک صداقت ہے؟ جی میاں نواز شریف نے کبھی بھی پارٹی کی جو رہبری ہے وہ چھوڑی نہیں. وہ ہمیشہ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں، لیکن ظاہر ہے یہاں پارلیمان میں ہمیں روزانہ کی بنیاد پر بہت سارے فیصلے کرنے پڑتے ہیں. جو شہباز شریف صاحب اور ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ شاہد خاقان عباسی وہ موجود ہیں.
دوسرے سینئر قائدین موجود ہیں تو وہ لیتے ہیں. لیکن میاں صاحب کی ہمیشہ سے گائیڈنس رہی ہے اور رہے گی, اور وہ اب ان کی جو پہلی ترجیح ہے اور پارٹی کی پہلی ترجیح ہے کہ جلد از جلد ان کے جو سرجیکل پروسیجرز ہونے ہیں وہ ہوں, ان کی صحت بہتر ہو اور وہ ملک میں واپس آئیں اور پھر انشاءاللہ پارٹی کی جو ایکٹیو کمانڈ ہے وہ سنبھالیں. تو سر آپ نے ذکر کیا وہ سرجیکل پروسیجرز جو ہیں, کیا ان کا کوئی تاریخ وغیرہ کا فیصلہ ہوا ہے؟ کیونکہ حکومت کی طرف سے بھی اب دباؤ آ رہا ہے, وہ شور ڈال رہے ہیں کہ ہم واپس لانے کی کوشش کریں گے نواز شریف صاحب کو. دیکھیے, وفاقی حکومت کا شور ڈالنا ایک پتلی تماشا ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. یہ اسٹرکٹلی معاملہ, یہ میں آپ کی ناظرین کے لیے بتا دوں, پاکستان کی عدالت عالیہ اور حکومت پنجاب کے درمیان ہے. اگر حکومت پنجاب نے آج جو ہے وہ 25 اگست ہے, آج تک انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک کاغذ بھی داخل نہیں کیا کہ وہ نواز شریف کو واپس لانا چاہتے ہیں. جب تک وہ یہ نہیں کرتے, یہ سب ہوائی اور تماشا ہے, یہ شوبدہ ہے جو وفاقی حکومت پچھلے چند دنوں سے کر رہی ہے. یہ اسٹرکٹلی عدالت کا معاملہ ہے, عدالت کی اجازت سے وہ باہر گئے ہیں. پنجاب حکومت کو اس حد تک اس کے اندر انوالو کیا گیا کہ اگر ایکسٹینشن چاہیے تو عدالت کے پاس نہ آئے, لیکن الٹیمیٹ جو فیصلہ ہے وہ عدالت عالیہ نے کرنا ہے, لاہور ہائی کورٹ نے کرنا ہے, جہاں ابھی تک کسی بھی حکومت کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی, صرف یہ گفتگو میڈیا پر ہو رہی ہے. بالکل صحیح, بہت بہت شکریہ خرم صاحب, آپ نے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک, اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے معاشی صورتحال کی اور اس حوالے سے جو حکومتی دعوے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ملکی معیشت کا. حکومتی ٹیم جو ہے اور وزیر اعظم عمران خان خود اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ درست راستے پر واپس آ گئی ہے, اور اس کی مثال وہ دے رہے ہیں کہ جولائی 2020 کے اندر برآمدات کے اندر جون کے مقابلے میں 20% اضافہ ہوا ہے, اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے یعنی کہ خسارہ وہ بھی $400 ملین سے سرپلس ہے. اس کے ساتھ ساتھ حکومت جولائی ہی کے مہینوں میں گاڑیوں کی فروخت کے اندر جو 27% کا اضافہ ہوا ہے اور سیمنٹ کی خرید و فروخت میں 41% کا اضافہ ہوا ہے, اس کی بھی بات کر رہی ہے, اور کہہ رہی ہے کہ یہ جو سب نمبرز ہیں ان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ایک اکنامک ٹرن اراؤنڈ جو ہے وہ پاکستان میں آ گیا ہے. مگر دوسری طرف یہ بھی بات جو ہے وہ بہت اہم ہے کہ گزشتہ 2 سالوں کے اندر جو حکومتی قرض ہے اس کے اندر 45% اضافہ ہوا ہے, جو کہ مالی خسارہ پورا کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اس سارے ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے وقار احمد صاحب, یہ ماہر معاشیات ہیں. ویلکم ٹو دی شو ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر وقار, یہ بتائیے گا کہ جو نمبرز اس وقت حکومت کی طرف سے کوٹ ہو رہے ہیں, چاہے وہ ڈومیسٹک سیلز کے ہوں جیسے کہ سیمنٹ کے اندر, یا گاڑیوں کا وہ ذکر کر رہے ہیں, یا دوسری طرف کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے نمبرز ہیں, ایکسپورٹس کے نمبرز ہیں, آپ کے خیال میں ان سے ایک اوور آل جو تصویر وہی بنتی ہے جس کا حکومت دعویٰ کر رہی ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. آپ نے جیسے اپنے ابتدائیے میں کہا کہ اکانومی جو ہے وہ اب آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہوئی ہے, اور ظاہر ہے ایک پوسٹ لاک ڈاؤن سکسیس جو ہے وہ اکانومی کو نظر آنا شروع ہوئی ہے. بہت ساری چیزیں جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے رک گئی تھیں وہ اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے دوبارہ سے اب ریوائیو ہوئی ہے. تو نیچرلی اکانومی کے اندر جو ہے وہ اگر آپ منتھلی ڈیٹا دیکھیں گے تو آپ کو گروتھ جو ہے وہ نظر آئے گی, اور یہ بہت خوشائن بات ہے جی کہ اسی ٹریجیکٹری پہ اکانومی رہے. دوسرا آف کورس آپ نے ڈی ویلیویشن کا جو امپیکٹ ہے وہ بھی تھوڑے سے لیگ ٹائم پیریڈ کے بعد آیا ہے, لیکن آف کورس اب وہ ایک انکریجنگ امپیکٹ جو ہے آپ کو ایکسپورٹس میں انکریز کی صورت میں نظر آ رہا ہے. جو ڈی ویلیویشن تھی آف کورس اس نے اور سروس چارجز جو آپ نے بیرون ملک پاکستانی کے لیے ریڈیوس کیے, اس نے آف کورس ریمیٹنسز کو بھی انکریز کیا ہے, فارمل چینلز میں ریمیٹنسز کو لانے میں مدد کی ہے. تو آل ان آل آف کورس کچھ چیزیں ظاہر لاک ڈاؤن کی وجہ سے رکی ہوئی تھیں جو کہ ریوائیو ہوئی ہیں, لیکن میرا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے 2-3 چیزوں کا.
जो कि शायद माजी में आपने एक्सपोर्टर तबके के लिए नहीं की। उसमें एक चीज जो है, और ये मैं डिवैल्यूएशन के इफेक्ट के जो पॉजिटिव इफेक्ट रहा डिवैल्यूएशन को, उसके अलावा बात कर सही। एक तो ये है कि इन्होंने कोविड के बाद जो एक्सपोर्टर्स के रिफंड्स रुके हुए थे उनको जल्दी क्लियर करने की कोशिश की है, और बहुत सारे एक्सपोर्टर्स हमें बता रहे हैं कि उनके रिफंड्स क्लियर भी हो गए हैं। उसकी वजह से अब आप जो टेक्सटाइल और गारमेंट सेक्टर के अंदर इंक्रीज देख रहे हैं एक्सपोर्ट्स की, वो वैल्यू एडेड सेक्टर में है, जो कि बहुत अच्छी बात है कि आप ट्रेडिशनल एक्सपोर्ट्स से निकल के सोफिस्टिकेटेड एक्सपोर्ट्स की तरफ जो है वो जा पा रहे हैं। दूसरा इम्पैक्ट जो आया है वो ऑफकोर्स पीपीई का आया है कि पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट की जो डिमांड थी आपके गारमेंट सेक्टर के पास आई, और आपके गारमेंट सेक्टर में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी थी कि उन्होंने उस डिमांड को जल्द जो है वो पूरा करने की सलाहियत जो है वो दिखाई। तीसरी चीज ये भी थी कि कुछ नए जो फूड एंड एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स थे उनमें कुछ नए कवानीन की वजह से, सेफ हैंडलिंग, पोस्ट पैंडेमिक हाइजीनिक रिक्वायरमेंट्स की वजह से काफी सारी एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट्स रुकी हुई थी। हमने मैंगो के केस में देखा कि वो एक्सपोर्ट्स जो थी स्टकअप रही, लेकिन वो अब जो है वो क्लियर होनी शुरू हो गई हैं, और द डेटा सीम्स वेरी इनकरेजिंग। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, आपने भी रेमिटेंसेस का जिक्र किया, बहुत सा उसके ऊपर आजकल बहस हो रही है कि नंबर्स बढ़े हुए हैं, हुकूमत उसका क्रेडिट भी ले रही है, मगर अगर आप इंडिपेंडेंट एनालिसिस वगैरह देखें तो कुछ लगता ऐसे है कि जैसे इट्स नॉट वेरी क्लियर कि इनके बढ़ने की क्या वजह है। कुछ आप हमें समझाएंगे कि ये जो रेमिटेंसेस इतनी बड़ी हैं या पिछले 2 महीनों में इनमें बहुत फर्क देखने में आया है, इसकी क्या वजूहात है? बिकॉज दे मेड अपेरेंटली अ बिग डिफरेंस टू द करंट अकाउंट डेफिसिट। जी एब्सोल्युटली, दे मेक अ बिग डिफरेंस जी। अच्छा, वजूहात काफी सारी जो है वो एनालिसिस में आ रही हैं। मेरे नजदीक 3 बड़ी वजूहात हैं। एक तो ऑफकोर्स नेचुरल चीज है कि जब भी होम कंट्री डिस्ट्रेस होती है तो एक काउंटर सिक्लिकल ट्रेंड होता है कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हैं वो ज्यादा ऑफकोर्स मदद करते हैं बैक होम अपने ऑफकोर्स नेटिव्स की, तो वो तो ऑफकोर्स होता है, और हमने माजी में भी इकोनॉमिक ट्रेंड यही देखा है। दूसरा हमने ये भी देखा है कि डिवैल्यूएशन इज ऑलवेज एन इनकरेजिंग एस्पेक्ट फॉर दोज हु आर अर्निंग डॉलर इनकम्स, और जाहिर है उनको ऑफकोर्स ज्यादा अमाउंट जो है भिजवाना होम कंट्री में या होम कंट्री के अंदर सेव करना जो है उनके लिए एक मोटिवेशन होती है। लेकिन आई थिंक तीसरी बड़ी बात जो है वो थोड़ी सी उसके अराउंड अनसर्टनिटी है, लेकिन डेटा अभी तक यही शो कर रहा है कि रिटर्निंग पाकिस्तानी की तादाद जो है वो बड़ी है, और रिटर्निंग पाकिस्तानी जाहिर अपनी सेविंग साथ लेकर आए हैं या अपने कैश फ्लोज को उन्होंने ट्रांसफर किया है। बट ये फिर एक मसला भी बन सकता है आने वाले दिनों में, अगर रेमिटेंसेस फिर कम हो गई, अगर पाकिस्तानी वापस आ रहे हैं तो। जी, मैं इस पर इशारा करना चाह रहा था। बिल्कुल आपने सही बताया कि शॉर्ट टर्म में तो ये फिर आपके लिए इंक्रीज रिकॉर्ड होगी, लेकिन मीडियम टू लॉन्ग टर्म में आप बहुत ज्यादा इस वक्त रेमिटेंसेस की तरफ से एक इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की जरूरत है कि वो ममालिक जहां पे आपके पाकिस्तानी ले ऑफ हो रहे हैं, आप वहीं पे जो है उन ममालिक में गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट नेगोशिएशन ओपन करें, ताकि आपके वर्कर्स को कोविड अगर प्रोलॉन्ग भी होता है तो कुछ अरसे के लिए रिलीफ मेजर्स के तहत। डॉक्टर साहब, वी रनिंग आउट ऑफ टाइम, वेरी क्विकली आखिरी सवाल ये हमें जरा अब बताइएगा कि IMF के साथ जो इस वक्त नेगोशिएशंस के हवाले से बात हो रही है, वहां अगर मसला हुआ, नेगोशिएशंस सक्सेसफुल ना हुई तो कितना बड़ा मसला हो सकता है? जी, मसला तो काफी बड़ा होगा जी, क्योंकि ऑफकोर्स फंड प्रोग्राम के तहत हैं, और it is in our own interest to bring the fund program back on track. लेकिन ये बात भी ऑफकोर्स मानने की है कि फंड हैज बीन वेरी सिंपैथेटिक अप अंटिल नाउ। तो अगर आप फंड के साथ बेहतर नंबर्स के साथ, बेहतर आर्ग्यूमेंट्स के साथ नेगोशिएट कर पाएं, और जो रिलीफ मेजर्स फंड ने दिए हैं वो अगर आपको 1 से 2 क्वार्टर्स के लिए एक्सटेंड कर दें, तो काफी जो है आपके पास एक स्पेस मिल जाएगी टू ब्रिंग द फंड प्रोग्राम बैक ऑन ट्रैक। लेकिन करंटली ऐसा लग रहा है कि पावर सेक्टर, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज लॉसेस और टैक्स रेवेन्यूज की मद में जो टैक्स रेवेन्यू रिफॉर्म्स जो हैं, इन 3 एरियाज में काफी टफ नेगोशिएशंस होंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। नाज़ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कराची की और वहां बारिशों के बाद जो सूरत हाल है। स्टे विद अस।
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में जिक्र करेंगे कराची का, जो एक बार फिर बारिश की वजह से पानी में डूबा नजर आ रहा है। गुज़िश्ता रात से ही कराची और सिंध के दीगर शहरों में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा और उसके बायस आई चुंदरीगढ़ रोड हो, सदर, कुरंगी, लांढी, न्यू कराची, नॉर्थ कराची, इस तरह के शहर के कई जो अहम हिस्से हैं और कई इलाके और अहम सड़कें जो हैं वो इस वक्त पानी के नीचे हैं। न्यू नाज़माबाद के अंदर पानी जो है घरों के अंदर दाखिल हो गया है। इलाका मकीनों के मुताबिक सीवरेज लाइंस पहले ही ख़राब थीं और जिसकी वजह से जो बारिश का पानी है वो गलियों में और घरों में ना सिर्फ घुस गया है, उसकी सतह जो है वो मज़ीद बुलंद हो गई है। हंगामी सूरत हाल के बायस वज़ीर आला सिंध ने कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा भी किया और उसके बाद कहा जा रहा है कि एक रेन इमरजेंसी भी डिक्लेयर कर दी गई है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं काजी हसन, ये ब्यूरो चीफ है डॉन न्यूज़ कराची के। वेलकम टू द शो सर। काजी साहब, क्या बना? अब इतना शोर हमने सुना था कि नाले साफ किए जा रहे हैं, एनडीए में इन्वॉल्व हुई है, अब सफा भी हुए कुछ नाले, चीफ मिनिस्टर जो थे वो भी उन्होंने शहर के एक से ज्यादा मर्तबा दौरे किए, फिर आज ये हाल हुआ है। जी बिल्कुल, ये जो सूरत हाल हुई है ये कोई नई सूरत हाल नहीं है। इस माजी में भी इसी तरह के ऐलानात होते थे और इसी तरह की बातें की जाती थी कि इस दफा बारिश की तैयारी कर ली है और इस तरह नहीं होगा, लेकिन इस दफा भी यही सूरत हाल देखने को मिली है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर चुकी थी कि ये अर्बन फ्लडिंग का खतरा है, खासतौर पे शहर में, और नालों की सफाई का काम भी एनडीएमए ने शुरू किया था, सिंध हुकूमत ने भी शुरू किया था, लेकिन बारिश इतनी शदीद और तेज हुई है जिसकी पेशगोई महकमा मौसमियात कर चुका था कि न सिर्फ नाले ओवरफ्लो हुए बल्कि अतराफ में कई आबादियां भी ज़ेर-ए-आब आ गई। गुज़िश्ता दिनों जो बारिश का स्पेल था जिसमें कराची का इलाका है सुरजानी, जहां बारिश रिकॉर्ड की गई थी और इसकी वजह से वो इलाका अभी ताहाल ज़ेर-ए-आब है। कई घरों में वहां पानी दाखिल हो चुका है और अभी तक घरों में पानी वहां मौजूद है। और आज की जो गुज़िश्ता रात से जो बारिश मुसलसल हो रही है उसके बाद भी शहरों की जो शहर कायद की जो सड़कें वो तैलाब का मंजर पेश कर रही हैं। इसी सूरत हाल में वज़ीर आला सिंध ने इमरजेंसी भी नाफिज की। सर ये बताइएगा कि इसका मतलब क्या है कि ये जो रेन इमरजेंसी का ऐलान किया है इससे क्या होगा? इसका ये वज़ीर आला सिंध ने इस रेन इमरजेंसी का ऐलान करते हुए ये कहा है कि तमाम मुतल्लका इदारों के जो भी म्युनिसिपल इदारे हैं उनकी छुट्टियां न सिर्फ मनसूख कर दी गई हैं बल्कि तमाम जो इदारे हैं, खासतौर पे जो एनडीएमए के अलावा जो सूबाई इदारों के अलावा जो हमारे जराए बताते हैं कि उन्होंने कि अगर ये मजीद सूरत हाल इस तरह खराब रही तो फौज से भी मदद तलब की जाने की इम्कान है। और रेन इमरजेंसी का ये मकसद ही यही है कि अगर सूरत हाल सूबाई हुकूमत के कंट्रोल में नहीं होती तो वो फौरी तौर पे फौज से भी मदद तलब कर सकती है। ऑलरेडी पहले ही एक फौज के जो झेली इदारा FW है वो नालों की सफाई का काम शहर कायद में पहले से ही कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी जो कई नाले पे जो कल जो मेयर हैं जिनकी जो टर्म है वो मुकम्मल होने वाली है, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मसला नाले साफ करने का नहीं है, जब तक एक मुस्तकिल हल नहीं होगा कचरे के लिए सफाई से फर्क नहीं पड़ेगा। ये आप बात जो उनकी है ये कितनी अहम है? ये बिल्कुल सही उन्होंने दुरुस्त फरमाया, क्योंकि इस कराची कोऑर्डिनेशन जो कमेटी बनी थी इसका मकसद ही यही था कि वो तमाम जो नाले जो कराची के जो बरसाती नाले हैं, जो कुदरती आबगाहें हैं जहाँ से पानी गुजरता है, वहाँ पे तजव्वुज़ात इस हद तक कायम हो चुकी है। न सिर्फ वहाँ रिहाइश इख्तियार और बड़ी बड़ी इमारतें बन चुकी हैं और ये एक बड़ा आज का मसला नहीं, बड़ा पुराना मसला है और ये हर दौरे हुकूमत में ये सिलसिला चलता रहा, जिसके जो खमियाजा है वो हम आज भुगत रहे हैं। और इस कोऑर्डिनेशन कमेटी में ये तय हुआ था कि जो नालों पे जो फौरी तौर पे जो नालों के अतराफ जो ऐसी रिहाइश गाह है जहाँ तजव्वुज़ात है, जहाँ रिहाइश नहीं है, उसको गिराया जाएगा, लेकिन वो भी सिलसिला आर्जी तौर पे अभी मौसूल किया। और उसके बाद इस कमेटी का ये फैसला था कि आइंदा काजी साहब ये तो बड़ा मुश्किल काम है कि जो अब वहाँ घर बन गए हैं या बिल्डिंग्स बन गई हैं, वो जैसे आप कह रहे हैं कि इतने दहाइयों से ये हो रहा है, तो अब वो सब कुछ कैसे गिराया जा सकता है?
اسی حوالے سے یہ کیونکہ گرانا تو بڑا ہی آسان ہے کہ آدمی کسی بھی تجاوزات کو آپ گرا دیں، لیکن اصل ایشو یہ ہے کہ وہاں رہائش عرصے پذیر سے لوگ جو ہے رہائش پذیر ہے، اور سندھ حکومت اسی وجہ سے تذبذب کا شکار ہے کہ وہ یہ چاہتی ہے کہ جب تک ان کا کوئی متبادل انتظام نہ کیا جائے جب تک وہ رہائش نہ گرائی جائے، اور اسی وجہ سے یہ آپریشن جو ہے وہ مسلسل جو ڈیلے ہو رہا ہے. اور اس جو تجاوزات قائم ہوئی ہے اس میں صرف یہی نہیں کہ یہ موجودہ سندھ حکومت ہی ذمہ دار ہے، بلکہ وہ تمام جو سندھ میں حکمرانی کرنے والی جماعت جو ماضی میں بھی اور موجودہ بھی ہیں وہ اس میں برابر کی حصے دار ہیں، کیونکہ ان کے سامنے یہ سب کچھ ہوتا رہا اور انہوں نے کچھ نہیں کیا. بہت بہت شکریہ قاضی صاحب، ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے نیب کی اور جو ان کا ایک تازہ ترین پلی بارگین سامنے آیا ہے. اسٹے ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض صاحب کے داماد کا. ان کا نیب کے ساتھ ایک پلی بارگین کا فیصلہ ہوا ہے. احتساب عدالت میں نیب کی طرف سے جمع کی گئی جو تفصیلات تھیں اس کے مطابق زین ملک نے جعلی اکاؤنٹ سے متعلق 6 کیسز میں 9.5 ارب جو روپے ہیں وہ پلی بارگین کے تحت دینے پہ راضی ہوئے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ جو ملزم ہے زین ملک وہ اس وقت لندن میں موجود ہیں اور انہوں نے وہاں سے کورٹ کی جو ساری کارروائی ہے اس میں ویڈیو لنک کے ذریعے حصہ لیا. اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اسد ملک صاحب، یہ نمائندہ ہیں ڈان اخبار اسلام آباد. ویلکم ٹو دا شو سر. جی اسد، یہ بتائیے گا کہ یہ کیا کیس ہے، ذرا تفصیلات تو ہمیں بتائیں جس کے اندر یہ پلی بارگین ہوئی ہے. جی یہ کل 6 ڈفرینٹ کیسز ہیں جن میں 3 جو ہیں وہ آن گوئنگ انویسٹیگیشنز تھیں اور جو 3 جو ہیں وہ پینڈنگ ریفرنسز ہیں. جو ریفرنسز ہیں وہ ان کے فیک اکاؤنٹس کی آف شوٹس ہیں. پنک ریزیڈنسی ہے، نہر خیام کی جو الاٹمنٹس ہیں اس کا تھا. یہ کراچی کے جی کراچی کے زیادہ یہ سارے کراچی جو فیک جو ہیں اکاؤنٹس کے وہ کراچی کے ہیں. جو انویسٹیگیشنز ہیں اس میں یہ بحریہ ایک بحریہ آئیکن ٹاور کا بھی تھا اس میں ریفرنس. انویسٹیگیشن جو ہے وہ اس میں ان کی ایک 8 بلین سم تھنگ کی جو. اور الزامات کیا ہیں ان کیسز کے اندر؟ ان میں بیسکلی یہ ٹرانزیکشن سے متعلق ہیں کہ جو ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ یوز ہوئے ہیں. پھر ان کے کوئی جوائنٹ وینچر تھے وہاں پہ کراچی میں جس میں ایک اوپل ایک جوائنٹ وینچر تھا، مختلف بلڈنگز وغیرہ کے حوالے سے ان کا تھا. اس میں اب وہ چونکہ 6 کیسز تھے یہ کافی عرصے سے یہ آ بھی نہیں رہے تھے اور ملک ریاض بھی اس میں شاید ایک آدھ بعد غالباً وہ آئیکن ٹاور میں ہے وہ پیش ہوئے. لیکن جو ابھی جو ان کی پلی بارگین ہوئی ہے وہ 9.5 ارب تقریباً بنتے ہیں اور اس میں انہوں نے 1 ارب روپیہ وہ دے دیا اور باقی انہوں نے کہا میں کوارٹرلی جو ہے وہ انسٹالمنٹس میں دوں گا. لیکن کتنے عرصے کے اندر دیں گے یہ کوارٹرلی انسٹالمنٹس کا انہوں نے کہا وہ شیڈول بھی کوئی انہوں نے دیا. یہ کافی ٹائم لگ جائے گا، کوئی 3 سال سے زیادہ شاید لگ جائے گا ٹائم ان کا. لیکن جو اس میں جو بات ہے وہ یہ ایک تو جو ان پہ جو پروسیجر اختیار کیا گیا وہ یہ تھا کہ یہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کورٹ میں نہیں ہے. پلی بارگین میں کورٹ میں ہونا ضروری ہوتا ہے. سائن اب اس کی طرف سے سائن کس نے کیے ہیں یہ سائن نہیں ہے ابھی تک ان کے ہوئے ہوئے، سائن ہوتے ہیں ملزم کے. اب اسد یہ کلیریفائی کریے گا کہ پلی بارگین کا مطلب مقصد جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنی جو گلٹ ہے وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں؟ جی نہ صرف گلٹ دیکھیں اور اس کے بعد آپ پیمنٹ کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ پیمنٹ کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ نے پیمنٹ کر دیا اور اب آپ کیس سے بری ہو گئے ہیں. جی پہلے یہ ہوتا تھا ورچوئل ریٹرن جس کو VR کہتے تھے وہ ہوتا تھا، اس میں آپ نے پیسے دے دیے تو آپ کے اوپر آپ کا گلٹ نہیں ہوتا تھا. یہ جب آپ کا جو لیکن وہ سپریم کورٹ میں کوئی آبزرویشنز آئی تھی تو وہ پھر لا چینج کر دیا گیا تھا، نیب کے قانون کو تبدیل کر دیا گیا تھا. ابھی جو پلی بارگین ہے اس میں جب آپ نے اپنا گلٹ ایڈمٹ کرتے ہیں اس میں کنوکشن رہتی ہے، یہ کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کر سکیں گے. فیصلہ کون کرتا ہے کہ یہ ٹوٹل یہ نیب کی ٹیم اس کے اوپر ورکنگ کرتی ہے، جو انویسٹیگیشن آفیسر ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ جو نیب کی دوسری ٹیم ہے وہ ان پہ ورکنگ کرتی ہے. بیسکلی یہ سب وہ کورٹ کو بتاتے ہیں کہ یہ سب کچھ بیسکلی یہ ڈیسائیڈ ہو جاتا ہے نیب میں. عدالت میں جو ہے وہ ایک سیریمونیل جو ہے وہ اپروول کے لیے آتے ہیں کہ جی ہم نے کر دیا. لیکن اس میں جو 2-3 چیزیں وہ یہ کہ 33% ان کو پہلی انسٹالمنٹ دینا چاہیے تھی، کم از کم 3-3.5 ارب روپیہ دینا چاہیے تھا. انہوں نے 1 ارب روپیہ دیا. دوسرا یہ کہ انہوں نے اپنی پراپرٹیز جو ہیں وہ پلیج کرائی ہیں، وہ بیریا ٹاؤن کی پراپرٹیز ہیں. خیر شروع میں وہ نہیں مان رہے تھے نیب والے کہ یہ تو بیریا ٹاؤن کی ہے، لیکن بیریا ٹاؤن سے انہوں نے ایفیڈیوٹ لے لیا کہ ٹھیک ہے جی یہ ان کی ہم
یہ پلیج مارگیج کر رہے ہیں، اس میں ان پراپرٹیز کی بھی ایویلیویشن کرانی چاہیے تھی کہ ان کی پراپرٹیز کی مارکیٹ ویلیو کیا ہے. وہ مارکیٹ ویلیو بھی نہیں کرائی، نہ نیب نے کرائی. نیب نے نہیں کرائی تو عدالت میں ہونی چاہیے تھی، لیکن وہاں پہ بھی ان کی نہیں ہوئی. تو یہ 2-3 چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں ایک عام جو پلی بارگین ہوتی ہے یہ اس سے مجھے کوئی ڈفرینٹ نظر آئی ہے، یہ ویسی نہیں ہوئی. بالکل صحیح. اچھا اسد یہ بتائیے گا کہ انہوں نے تو اپنی گلٹ مان لی، کر لیا، مگر کہیں نہ کہیں اس میں بہت سارے سرکاری آفیشلز عہدیدار بھی انوالو تھے، کیونکہ آبویسلی یہ ہوا میں تو یہ سب کچھ نہیں کر رہے تھے کراچی کے اندر. کیا ان لوگوں کے اوپر کیسز ابھی چل رہے ہیں یا کیا ان کو سزا ہو گئی ہے؟ دوسری سائڈ کی سچویشن کیا ہے اس وقت؟ دیکھیے سرکاری آفیشلز کے علاوہ اس میں بڑے بڑے نام ہیں. ان میں سابق صدر آصف علی زرداری کا بھی نام ہے ان کیسز میں. ایک ٹرانزیکشن ایسی ہے جو کہ 8 ارب کی ایک ٹرانزیکشن تھی، مشکوک ٹرانزیکشن، جس پہ انویسٹیگیشن چل رہی تھی اور انہوں نے اپنی بارگین کر لی. اس میں جو سابق صدر ہیں ان کے ایک سیکٹری ہیں، ان کے اکاؤنٹ سے کوئی لین دین ہوا تھا. اب انہوں نے جب اپنی گلٹ تسلیم کی ہے تو اس سے ان لوگوں کا کیس جو ہے وہ خراب، میرا جو مطلب باقی جو ان کے ایکیوز ہیں وہ ان کا کیس خراب ہوگا، کیونکہ نیب کے پاس یہ بڑا سالڈ ایک آ گیا کہ جی یہ دیکھیں انہوں نے اپنی گلٹ جو ہے وہ انہوں نے کنفیشن کر لی، انہوں نے پیسے بھی دے دیے. تو نیب کا کیس سٹرانگ ہو گیا اور باقی جو کیس ہیں وہ جو ڈیفنس کے حوالے سے ان کے لیے ویک ایک ہو گیا کہ اب وہ ان کو بڑا ایک اور ایک ان کے لیے مسئلہ جو ہے. جی. بہت بہت شکریہ سر. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.